अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हलक़े लोकसभा मेदक से बीजेपी उम्मीदवार एम रघुनंदन राव ने साबिक चीफ मिनिस्टर व बीआरएस सरबराह के चंद्रशेखर राव के खिलाफ अहम तबसरे करते हुए इल्जाम आयद किया कि 1985 में केसीआर जब पहली बार सिद्दीपेट से बतौर एमएलए मुंतखब हुए थे, तब से इस हलके पर केसीआर खानदान की हुक्मरानी है। इस तरह सिद्दीपेट हलके पर गुज़िश्ता 39 बरसों से केसीआर खानदान का तसल्लुत है। रघुनंदन राव ने कहा कि केसीआर को कालेश्वरम राव के नाम से पुकारा जाता था, मगर नांगनूर मंडल के एक भी तालाब में पानी नहीं है। उन्होंने कहा कि ये इलेक्शन ऐसा इलेक्शन नहीं कि बीआरएस एमएलसी की कविता को तिहाड़ जेल से बाहर निकाला जा सके। राव ने कहा कि ये बात अभी साफ नहीं हो पाई है कि बीआरएस के सीनियर कायद व साबिक वजीर टी हरीश राव कांग्रेस में शामिल होंगे या फिर बीआरएस में ही मौजूद रहेंगे। मुत्तहिदा अरब इमारात में हिंदुस्तानी सिफारत खाने ने इस मुल्क को आने वाले हिंदुस्तानी मुसाफिरों या दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट से होकर गुजरने वाले हिंदुस्तानी मुसाफिरों को मशवरा दिया कि वो जारिया हफ्ते शहर में गैर मामूली बारिश के खत्म होने के बाद सूरत हाल के मामूल पर आने तक गैर जरूरी सफर से गुरेज करें और अपना शेड्यूल तब्दील करें। वाज़ेह के मुत्तहिदा अरब इमारात जारिया हफ्ते रिकॉर्ड तोड़ बारिश से उभरने की कोशिश कर रहा, जिसकी वजह से दुबई व इतराफ कनाफ के इलाके में बड़े पैमाने पर सैलाब आ गया। सिफारत खाने ने अपने मशवरे में कहा है कि यूएई की हुकाम मामूल की परवाजों को यकीनी बनाने दिन रात काम कर रहे। ताहम एयरपोर्ट हुकाम ने मशवरा दिया कि मुसाफिर मुतल्लिका एयरलाइन से क़तई तौसीक के बाद ही एयरपोर्ट तक सफर कर सकते हैं। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कांग्रेस को निशाना तनकीद बनाते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी आउटडेटेड होती जा रही है और ये पार्टी सियासी मैदान में अपनी अहमियत और मुताबिकत खोती जा रही है। उन्होंने कहा कि बीजेपी इख्तिदार में आने के लिए नहीं बल्कि मुल्क की तामीर के लिए सियासत करती है। राजनाथ सिंह ने कहा कि कांग्रेस पर शदीद तनकीद की और इल्जाम आयद किया कि आरबीआई के साबिक गवर्नर डी सुब्बा राव ने अपनी किताब में तहरीर किया है कि यूपीए दौरे हुकूमत में उन पर मुल्क की मईशत को रोजी पिक्चर पेश करने पर दबाव डाला था। उन्होंने कहा और दावा किया कि वज़ीर-ए-आज़म मोदी की मदाखलत पर रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग को 4 घंटों से ज्यादा वक्त रोक दिया गया था ताकि हिंदुस्तान को अपने शहरियों को बाहिफाजत मुंतकिल करने में सहूलत मिल सके। राजनाथ सिंह ने कहा है कि मैं आपसे ये कहना चाहता हूं कि अब कांग्रेस बिल्कुल आउटडेटेड पुरानी होती जा रही और इस पार्टी का तेजी के साथ अवाम में और सियासी मैदान से एतमाद खोता जा रहा। आंध्र प्रदेश के हल्का असम्बली पेमगनूर के वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार बी रेणुका, जिन्हें हालिया दिनों चीफ मिनिस्टर जगन मोहन रेड्डी ने गरीब करार दिया था, 161.21 करोड़ मालियत के खानदान के असासों का ऐलान किया है। जिले कर्नूल के हल्के यमगनूर के असम्बली इंतखाबात में पर्चे नामजदगी के साथ हलफनामा दाखिल करते हुए साबिक एमपी ने अपने खानदान के असासों का ऐलान किया है। हलफनामे के मुताबिक रेणुका और उनके शौहर शिवा सुनील कांत के पास मनखुला असासजात 142.46 करोड़ रुपए है, जबकि गैर मनखुला असासा 18.75 करोड़ रुपए बताए गए हैं। उन पर 7.82 करोड़ के वाजिबात भी हैं। खातून ताजर रेणुका को ऑटोमोबाइल की डीलरशिप है, अलावा से वो होटलों और तालीमी इदारों की मालकिन भी हैं। भुट्टा कन्वेंशन में उनकी जाती मलकियत है और असासों में शहर हैदराबाद के माधापुर और इज्जत नगर में प्लॉट्स और इमारतें भी शामिल है। लोकसभा इंतखाबात 2024 को लेकर पार्टी और ऑपोजिशन की तरफ से कई दावे किए जा रहे हैं। एक तरफ एनडीए ने 400 सीटें जीतने का हदफ रखा। कांग्रेस लीडर और तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने जनूबी हिंदुस्तान में बीजेपी की खराब कारकर्दगी का दावा किया। उन्होंने कहा है कि जनूबी हिंद की रियासतों में जहां लोकसभा की 130 सीटें हैं, बीजेपी 15 से कम सीटें जीतेगी। उन्होंने कहा कि पूरे जुनूब में 130 सीटें हैं, बीजेपी को शायद ही 15 से 12 सीटें मिल सकती हैं। हिंदुस्तान बाकी सीटें जीतेगा। प्रकाश ने इस सीट से जीत हासिल की है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट ने कहा है कि केरला में बीजेपी की हालत अच्छी नहीं रही। 180 हल्कों में इलेक्शन लड़ने के बावजूद वो सिर्फ एक असेंबली सीट जीतने में कामयाब रही। शहर में गरज चमक के साथ बारिश हुई। राजेंद्र नगर, तरक्यांचल, कोत्तापेट, सरूरनगर, नागुल, चैतन्यपुरी, चंपापेट, सैदाबाद, शमशाबाद, आदि बटला, चारमीनार, नामपल्ली, मलकपेट, दिलसुख नगर, वंस्थलीपुरम, काचीगुड़ा, मुशीराबाद, आरटीसी क्रॉस रोड, अशोकनगर, नागुल, कारखाना, ओयू कैंपस, हब्सीगुड़ा, नाचाराम, मलापुर, उप्पल, नारायणगुड़ा, हिमायतनगर, लिबर्टी, बशीरबाग, लंगर हाउस, कारवान, बंजारा हिल्स, जुबली हिल्स, पंजागुट्टा, जलपली और पुराने शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई है।
جس کی وجہ سے پورا شہر سرد ہو گیا۔ آسمان آبر آلود ہے۔ صبح سے ہی دھوپ کی زد میں رہنے والے شہر کے لوگ ٹھنڈی ہواؤں کی وجہ سے راحت کی سانس لے رہے۔ محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ اس مہینے کی 22 اور 23 تاریخ کو ریاست بھر میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ہے۔ تلنگانہ کے اضلاع سدی پیٹ، میدک، سرسلہ، کاماریڈی اور جنگاؤں میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہوئی۔ نظام آباد اربن ایم ایل اے بی جے پی پارٹی دھن پال سوریہ نارائن نے بی آر ایس اور کانگریس پارٹیوں کو بدعنوان پارٹی قرار دیتے ہوئے کہا کہ ملک بھر میں کیے گئے سروے کے مطابق پارلیمانی انتخابات میں بی جے پی پارٹی 400 حلقوں سے شاندار کامیابی حاصل کرے گی۔ دھن پال سوریہ نارائن نے ضلع بی جے پی پارٹی آفس میں صحافتی کانفرنس سے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ 50 تا 60 سال اقتدار پر رہنے والی کانگریس پارٹی کے دور حکومت میں کئی ایک بدعنوانیاں کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس مرکز میں برسر اقتدار آنے پر سی اے پر عمل نہ کرنے اور آرٹیکل 370 کا دوبارہ نفاذ عمل میں لانے کا وعدہ کر رہی، جبکہ وزیراعظم مودی کی قیادت میں ملک کی سرحدیں محفوظ ہیں اور کئی ایک ترقیاتی اقدامات عمل میں لا رہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیراعظم نریندر مودی کی قیادت میں بی جے پی حکومت سرجیکل اسٹرائیک جیسے دلیرانہ کارروائی کر رہی، جبکہ کانگریس پارٹی میں یہ دم نہیں ہے۔ بیرون ممالک سے آئے عمرہ زائرین مسجد نبوی شریف کی زیارت کے لیے روانہ ہوئے۔ حرم مدینہ کے زائرین کے حوالے سے مسجد نبوی کی انتظامیہ نے کہا ہے کہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران 55,48,288 زائرین کی آمد ریکارڈ کی گئی۔ سعودی خبر رساں ادارے کے مطابق مسجد نبوی کے امور کی جنرل اتھارٹی نے گزشتہ ایک ہفتے کے دوران آنے والوں کے حوالے سے اعداد و شمار جاری کیے ہیں۔ اتھارٹی کا کہنا ہے کہ 6,77,687 زائرین نے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر حاضری دی ہے۔ اسی طرح ریاض الجنہ میں 2,59,000 مردوں اور 1,30,832 خواتین نے نماز ادا کی۔ انتظامیہ کا مزید کہنا تھا کہ گزشتہ ہفتے کے دوران 9,172 معمر اور معذور افراد ان کے لیے مختص خدمات سے فائدہ اٹھائے۔ نمائشوں اور عجائب گھر سے استفادہ کرنے والوں کی تعداد 1,787 رہی، جبکہ 2,13,187 تحائف زائرین کو پیش کیے گئے۔ ڈرگز کنٹرول ایڈمنسٹریشن تلنگانہ نے اے ایس راؤ نگر، میڈچل، ملکاجگری ضلع میں واقع ایشین بلڈ سینٹر نامی بلڈ بینک کے ذریعے خون کے اجزاء بشمول سنگل ڈونر پلیٹلیٹس، پیگ، آر بی سی اور پلازما کی غیر قانونی تیاری سپلائی کے معاملے کو بے نقاب کیا ہے۔ خون کے اجزاء کی غیر قانونی تیاری اور فروخت سے متعلق اطلاع کی بنیاد پر ڈرگز کنٹرول ایڈمنسٹریشن تلنگانہ کے عہدیداروں نے پلاٹ نمبر 2 پر واقع بلڈ بینک، ایشین بلڈ سینٹر، ایشین ہیلتھ فاؤنڈیشن کے ایک یونٹ کے احاطے پر چھاپہ مارا۔ ایشین بلڈ سینٹر کو ڈرگز کنٹرول ایڈمنسٹریشن نے صرف انسانی خون کو جمع کرنے، پروسیسنگ کرنے اور تقسیم کرنے کی اجازت دی تھی۔ بلڈ سینٹر کو خون کے اجزاء جیسے کہ سنگل ڈونر پلیٹلیٹس، پیک، آر بی سی، پلازما وغیرہ تیار کرنے اور تقسیم کرنے کا اختیار نہیں تھا۔ چھاپے کے دوران حکام کو معلوم ہوا کہ بلڈ بینک غیر قانونی طور پر خون کے اجزاء جیسے پیک، آر بی سی، پلازما تیار کر کے مریضوں کو فراہم کر رہا۔ تلنگانہ ریاستی اقلیتی اقامتی اسکولوں میں تعلیم حاصل کر رہے طلبہ کی یونیفارم کا رنگ تبدیل کر دیا گیا ہے۔ ریاست میں اقتدار کی تبدیلی اور کانگریس کو اقتدار حاصل ہونے کے بعد کیے جانے والے فیصلوں میں کئی اہم فیصلے کیے گئے اور اب تلنگانہ ریاستی اقلیتی اقامتی اسکولوں میں تعلیم حاصل کرنے والے طلبہ کے یونیفارم کے رنگ کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ جو اب تک گلابی رنگ کا ہوا کرتا تھا، اسے حکام نے تبدیل کرتے ہوئے آسمانی کرنے کا فیصلہ کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ ریاست کی مختلف محکمہ جات میں جہاں گلابی رنگ کے اثرات تھے، انہیں کم کرنے کے اقدامات کے طور پر کی جانے والی کارروائیوں کے حصے کے طور پر یہ فیصلہ کیا گیا۔ تلنگانہ میں سابقہ حکومت بھارت راشٹر سمیتی کے دور میں شروع کیے گئے ان اقلیتی اقامتی اسکولوں میں سوسائٹی نے بھارت راشٹر سمیتی کے گلابی رنگ کی مناسبت سے یونیفارم کا انتخاب کیا تھا، لیکن اب ریاست میں کانگریس کو اقتدار حاصل ہونے کے بعد عہدیدار حکومت کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے طلبہ کے یونیفارم کے رنگ کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔